का शुक्र अदा करते हैं कि इन्होंने आज खुदा के खातमों को, खुदा की बच्चियों को वेलकम किया है ताकि हम सब मिलकर खुदावंद की सताइश कर सकें। इनके दिल के अंदर ये बात थी, इनके दिल के अंदर ये ठहराव था, एक ये भी कह सकते हैं मन्नत थी। इन्होंने एक मन्नत मानी हुई थी कि हम अपने घर में खुदा के खातमों को बुलाएंगे और शुक्रगुजारी की कुर्बानी पेश करेंगे। हालेलुया। सो खुदावंद हमारी दुआ है कि खुदावंद इस फैमिली को बड़ी बरकत दे और अपनी पनाह में रखें और जो भी इनके दिल की मुराद है खुदावंद क्या करे पूरी करे। हालेलुया। बहुत सी जगह पर दुआएं की गई हैं और हमारा ईमान है कि ये दुआएं ईमान से की गई हैं। और दुआ मेरे अजीज एक बात याद रखिए, दुआ कभी भी ज़ाया नहीं जाती। दुआ कभी भी ज़ाया नहीं जाती। हम समझते हैं कि जवाब नहीं आ रहा, खुदा काम नहीं कर रहा, दुआ सुनी जाती है, लेकिन एक टाइम होता है, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है तवारीख के अंदर कि जो अब से इस जगह पर दुआ की जाएगी, मेरा ध्यान, मेरी तवज्जो क्या है, उसी पर लगा है। तो आज आप जितनी भी दुआएं करते हैं, आप पर्सनल तौर पर दुआ करते हैं, तो एक बात अपनी ज़िंदगी में याद रखिए कि दुआ कभी भी क्या है वो ज़ाया नहीं जाती, लेकिन वो क्या है आने वाले वक्त में ज़रूर क्या है वो फलदार साबित होगी। हालेलुया। आइए यीशु मसीह के लिए हम जोरदार तालियां दें। आज हम खुदा के कलाम में से देखेंगे, आप मेरे साथ निकाल सकते हैं बाइबल मुकद्दस में से, खुदा के कलाम में से जो मोतबर कलाम है, जिंदा कलाम है, और खुदा के कलाम में से देखेंगे अय्यूब की किताब और उसका पहला बाब और उसकी पहली 5 आयत के ऊपर हम गौर करेंगे कि खुदा का कलाम क्या फरमाता है। और यहाँ पर लिखा है उसकी पहली वर्ष के अंदर पहले बाब, और उसकी सरजमीन में अय्यूब नाम एक शख्स था। वो शख्स कामिल और रास्तबाज था और खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था। उसके यहाँ 7 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुई। उसके पास 7,000 भेड़े और 3,000 ऊँट और 500 जोड़ी बैल और 500 गधियां और बहुत से नौकर चाकर थे, ऐसा कि अहले मशरिक में वो सबसे बड़ा आदमी था। उसके बेटे एक दूसरे के घर जाया करते थे और हर एक अपने दिन पर ज़ियाफ़त करता था और अपने साथ खाने पीने को अपनी तीनों बहनों को बुला भेजते थे। और जब उनकी ज़ियाफ़त के दिन पूरे हो जाते तो अय्यूब उन्हें बुलाकर पाक करता और सुबह को सवेरे उठकर उन सबों के शुमार के मुआफिक सौतनी कुर्बानियाँ चढ़ाता था, क्योंकि अय्यूब कहता था कि शायद मेरे बेटों ने कुछ खता की हो और अपने दिल में खुदा की तकबीर की हो। अय्यूब हमेशा ऐसा ही किया करता था। खुदावंद का कलाम पढ़े और सुने जाने पर हम सब के लिए 22 से बरकत हो। मेरे अजीजों, सबसे पहले आज हम इस बात पर गौर करेंगे जिसके लिए आज हम सब इस जगह पर इकट्ठे हुए हैं, शुक्रगुजारी। किसके लिए हम इकट्ठे हुए हैं? शुक्रगुजारी। और मेरे अजीजों, शुक्रगुजारी है क्या है? शुक्रगुजारी है क्या है? बाइबल मुकद्दस में सबसे जो पहला शुक्रगुजारी का जो लफ्ज़ जिस शख्स ने इस्तेमाल किया है, मेरे अजीजों, वो इसराइल का सबसे बड़ा क्या था? बादशाह था। यानी कि मेरे अजीजों, दाऊद, उसने सबसे ये पहला लफ्ज़ इस्तेमाल किया शुक्रगुजारी का। और अगर हम दूसरा शमूएल उसका 22 बाब और उसकी 50वीं आयत के ऊपर गौर करें तो वहाँ पर हमें लिखा मिलता है, इसलिए आए खुदावंद, मैं कौमों के दरमियान तेरी शुक्रगुजारी और तेरे नाम की क्या करूँगा? मदद सेराई करूँगा। हालेलुया। आज मेरे अजीजों, शुक्रगुजारी के बहुत से मफ़हूम हैं अब्रानी ज़बान के अंदर, लेकिन मेरे अजीजों, आज हमारी नज़र में शुक्रगुजारी क्या है? हमारी नज़र में शुक्रगुजारी हदिया है।
اور میرے عزیزو ہماری نظر میں شکر گزاری کیا ہے؟ چندہ ہے خادم کو دینا، اور ہماری نظر میں کیا ہے؟ شکر گزاری کیا ہے؟ ایک دیگ پکا کے سارے لوگوں کو اکٹھا کرنا، یہ شکر گزاری نہ۔ میرے عزیزو جو عبرانی میں اس کا جو پہلا مفہوم ہے وہ کیا ہے؟ اعتراف کرنا۔ اعتراف، شکر گزاری کا جو مطلب ہے وہ کیا ہے؟ اعتراف کرنا کہ خدا نے آپ کو جو جو برکتیں دی ہیں اس کا اعتراف کرنا، اور انہیں یاد رکھ کے خداوند کی شکر گزاری کرنا، خداوند کی شکر گزاری کرنا، اور اس بات کی گواہی دینا کہ خدا نے میری زندگی میں اور میرے بچوں کی لائف میں بے شمار کیا ہے؟ کام کیے ہیں۔ اس لیے اس بات کے لیے اعتراف کرنا کہ خدا نے کیا ہے؟ گزرے اس سال میں مجھے زندہ رکھا، میرے بچوں کو زندہ رکھا، ہمیں سنبھالے رکھا، ہمیں ہر طرح کی بیماری سے، کرونا کی بیماری سے ہمیں محفوظ رکھا۔ یہ سال کیا ہے؟ ہمارے لیے ایک بہت بڑا کیا ہے؟ سال ہے، دن ہے۔ ہمیں اس کے لیے بھی خداوند کی شکر گزاری کرنی چاہیے، اعتراف کرنا چاہیے، خدا کے حضور جھکنا چاہیے، اور اس بات کا کیا ہے؟ اعتراف کرنا چاہیے ہر روز کہ خداوند میں تیری شکر گزاری کروں۔ اور اگر ہم دیکھیں میرے عزیزو، اس بات کو یاد رکھیں کہ خدا کے کلام میں سے کیا ہے؟ بہت سی کیا ہے؟ قربانیاں ہیں، لیکن یسوع مسیح کی کامل قربانی کے بعد ساری قربانیاں کیا ہو جاتی ہیں؟ کینسل ہو جاتی ہیں۔ ساری قربانیاں کیا ہو جاتی ہیں؟ کینسل ہو جاتی ہیں۔ اس سے پہلے کیا تھی؟ بہت سی قربانیاں تھی، بکروں کی قربانیاں تھی، چھتروں کی قربانیاں تھی، اور بھی طرح طرح کے کیا ہے؟ جانوروں کو قربان کیا جاتا تھا تاکہ کیا ہو؟ ہم خدا کو خوش کریں اور اس کے حضور شکر گزاری پیش کریں۔ لیکن میرے عزیزو، جب آپ کا اور میرا یسوع مسیح دنیا میں آیا تو میرے عزیزو اس نے اپنی کامل قربانی سے کیا ہوا؟ ان ساری قربانیوں کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا۔ ہاللیلویہ۔ لیکن ایک قربانی جس کا ذکر ہمیں کیا ہے؟ نئے عہد نامہ میں اور پرانے عہد نامہ میں ہمیں ملتا ہے، اور وہ ہے کیا ہے؟ وہ ہے شکر گزاری۔ خدا کیا چاہتا ہے؟ آج وہ قربان ہو کے آپ کے لیے، میرے لیے وہ یہ چاہتا ہے، وہ ہم سے یہ تو توقع رکھتا ہے کہ میرے لوگ کیا کریں؟ اپنے ہونٹوں سے میری تعظیم کریں، میری مدح سرائی کریں، اور کیا کریں؟ شکر گزاری کریں، شکر گزاری کریں۔ اسی لیے میرے عزیزو، شکر گزاری کیا ہے؟ خدا آج بھی کیا ہے؟ ایسی شکر گزاری کو، ایسی قربانی کو وہ کیا کرتا ہے؟ پسند کرتا ہے۔ اس لیے زبور 50 کے اندر لکھا ہے کہ تیری سوکنی قربانیاں کیا ہے؟ سدا میرے سامنے رہی۔ یہ کون کہتا ہے؟ خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے۔ داؤد کہتا ہے کہ تیری قربانیاں کیا ہے؟ جو میں شکر گزاری کی قربانیاں پیش کرتا ہوں وہ ہر روز کیا ہے؟ وہ تیرے سامنے ہے۔ اس لیے خدا کی کیا ہے؟ محبت کا ہمیں کیا ہے؟ اعتراف کرنا چاہیے، لحاظ کرنا چاہیے۔ ان باتوں کو ہم نے کیا ہے؟ سمجھنا ہے، پرکھنا ہے، اور اس بات پر ہم نے غور کرنا ہے کہ خدا کا کلام ہمیں کیا سکھا۔ اسی لیے میرے عزیزو، خدا نے ہماری زندگی میں بہت سی کیا ہے؟ بہت سی قربانیاں کیا ہے؟ بہت سی قربانیوں کو کیا کیا ہے؟ ختم کر دیا ہے۔ شکر گزاری میرے عزیزو کیا ہے؟ شکر گزاری کیا ہے؟ ایک ایماندار شخص کے لیے سانس کا نام ہے۔ کیا ہے؟ سانس لینے کا نام ہے۔ اسی لیے میرے عزیزو کیا ہے؟ شکر گزاری کیا ہے؟ ہمیشہ کیا بخشتی ہے؟ ایماندار کو قوت بخشتی ہے اور زور دیتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ اس لیے جب آپ دیکھو ہوگا، جب آپ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، آپ کمزور ہوتے ہیں، آپ بیمار ہوتے ہیں، تو میرے عزیزو کیا ہوتا ہے؟ جب آپ خدا کے حضور شکر گزاری کرتے ہیں، آپ کو ایک نئی قوت ملتی ہے، آپ کو ایک نیا زور ملتا ہے، آپ کو ایک نیا میسج ملتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اس لیے شکر گزاری میرے عزیزو کیا ہے؟ ہمیں قوت بخشتی ہے، زور بخشتی ہے، اور کیا ہے؟ شکر گزاری کیا ہے؟ ایک سوئچ کی مانند ہے۔ یہ کیا ہے؟ سوئچ کی مانند ہے۔ جب ہم اسے آن کرتے ہیں تو ساری چیزیں میرے عزیزو کیا ہو جاتی ہیں؟ روشن ہو جاتی ہے۔ اس لیے جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں تو ہماری زندگی میں، ہمارے خاندان میں، ہماری فیملیز میں کیا ہے؟ بہت سی کیا ہو جاتی ہیں؟ چیز کیا ہو جاتی ہیں؟ بہت سی روشنی ہو جاتی ہے، نور ہو جاتا ہے، کیونکہ ہمارے ذہنوں سے، ہماری آنکھوں سے وہ پردے کیا ہو جاتے ہیں؟ ہٹ جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ میرے عزیزو شکر گزاری کرنے کے وسیلہ سے۔
इसीलिए शुक्रगुजारी क्या है, एक साज की तरह है। जब ये बजता है तो खुदा क्या करता है, खुदा खुश होता है। खुदा क्या होता है, खुश होता है। और इस चीज़ को देख के खुदा क्या करता है, इस चीज़ को खुदा पसंद करता है। और मेरे अजीजों, वो अपने बेटों को और अपनी बेटियों को क्या करता है, आवाज़ देता है और उनके दरमियान क्या करता है, खुशी मनाता है। हालेलुया। इसीलिए मेरे अजीजों, अगर आप चाहते हैं कि मैं तरक्की याफ्ता हूँ, अगर आप चाहते हैं कि मैं मेरी ज़िंदगी क्या है, मेरी ज़िंदगी में आगे तरक्की हो, सरफराजी हो, बुलंदी हो, अगर आप दुनिया में आगे बढ़ना चाहते हैं, अगर आप बरकत पाना चाहते हैं, अगर आप खुशहाल रहना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि दुनिया की हर चीज़ मुझे मिले, तो मेरे अजीजों, इस राज को जानने की ज़रूरत है, पहचानने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है। हर एक बात में शुक्रगुजारी कर। हर एक बात में क्या कर, शुक्रगुजारी कर। इसलिए शुक्रगुजारी की बुनियाद कहाँ पर है, कहाँ पर है, खुदा के कलाम के अंदर है। ये शुक्रगुजारी की बुनियाद क्या है, खुदा के कलाम के अंदर है। इसकी जड़ें कहाँ पर हैं, खुदा के कलाम के अंदर हैं। जब आपकी जड़ें मजबूत होंगी, जब आपकी बुनियाद मजबूत होगी, चाहे जितने मर्जी तूफान आए, चाहे जितनी मर्जी मुश्किलें आ जाएं, चाहे जितनी मर्जी टेंशनें आ जाएं, जब आपकी जड़ें क्या है, कलाम के अंदर घुसी हुई हैं, फंसी हुई हैं, तो मेरे अजीजों, कोई भी तूफान आपको हिला नहीं सकता। कोई भी तूफान, कोई भी ज़ल्ज़ला, कोई भी दुनिया की ताकत क्या है, आपको हिला नहीं सकती। क्योंकि जिस कलाम के अंदर आपके दिल की जड़ें फंसी हुई हैं, मजबूत है मेरे अजीजों, वो खुदा का कलाम जब नाजिल होता है तो तूफानों के रुख भी बदल जाते हैं। जब खुदा का कलाम नाजिल होता है तो बीमारियां चली जाती हैं। जब खुदा का कलाम नाजिल होता है तो बंजर जिंदगी भी सराब हो जाती है। इसीलिए मेरे अजीजों, अभी हमने अयूब की स्टोरी सुनी और खुदा का कलाम कहता है कि शुक्रगुजारी के तौर पर क्या है, खुदा का कलाम कहता है वो शख्स कैसा था, वो शख्स कैसा था। खुदा का कलाम उसकी गवाही देता है कि वो क्या था, वो कामिल था। वो क्या था, कामिल था। और क्या था, रास्तबाज। और क्या था, रास्तबाज। और मेरे अजीजों क्या था, खुदा से डरता और बदी से क्या रहता था, दूर रहता था। हालेलुया, हालेलुया। मेरे अजीजों, वो क्या रहता था, बदी से दूर रहता था। इसीलिए मेरे अजीजों क्या है, शुक्रगुजारी मेरे अजीजों, जो शख्स खुदा से डरता है उसकी जिंदगी में कभी भी शुक्रगुजारी खत्म नहीं हो सकती। अयूब से आप क्या है, अयूब क्या है, आपके सामने एक बहुत बड़ी मिसाल है। उसकी लाइफ से आप बखूब जानते हैं अयूब कैसा शख्स था, कामिल था, रास्तबाज था, खुदा से डरता था और बदी से दूर रहता था। और मेरे अजीजों, इसकी जड़ें क्या हैं, खुदा के कलाम के अंदर खुदा में इस कदर मजबूत थी कि मेरे अजीजों, इसकी लाइफ से आप वाकिफ हैं कि इसकी ज़िंदगी में बड़े बड़े तूफान आए, बड़े बड़े ज़ल्ज़ले आए, बड़ी बड़ी मुसीबतें आई, बड़ा दुख इसने झेला, बड़ी बीमारी को झेला, लेकिन मेरे अजीजों, उसकी लाइफ से शुक्रगुजारी कभी ख़त्म नहीं, उसकी लाइफ से शुक्रगुजारी नहीं ख़त्म। इसलिए मेरे अजीजों, जो लोग खुदा से डरते हैं उनकी लाइफ में कभी शुक्रगुजारी ख़त्म नहीं हो सकती, कभी ख़त्म नहीं हो सकती। जिनकी जड़ें खुदा के कलाम के अंदर क्या है, जुड़ी हुई है, जिनकी जड़ें क्या है, खुदा के कलाम के साथ और खुदा के साथ क्या है, वो क्या है, जुड़ी हुई हैं, फंसी हुई हैं। मेरे अजीजों, वो क्या करते हैं, वो चाहे अंधेरियाँ आए, तूफान आए, चाहे कोरोना वायरस आ जाए, चाहे बड़े बड़े तूफान आ जाए, बीमारियाँ आ जाए, बलाएँ आ जाए, लेकिन कौन हमें खुदा की मोहब्बत से जुदा कर सकता है? हालेलुया। कौन हमें खुदा की मोहब्बत से जुदा कर सकता है? कोई नहीं। क्योंकि मेरे अजीजों, हम वो लोग हैं जो अपने खुदा से डरते हैं। हम वो लोग हैं जो अपने खुदा से डरते हैं और उसके हुक्मों पर अमल करते हैं। और खुदा के कलाम में लिखा है, जो मेरे हुक्मों पर अमल करता है हकीकतन में वही मेरा दोस्त है। आज मेरे अजीजों, कहा जाता है कौन कौन यीशु मसीह का दोस्त है? सब हाथ खड़े करते हैं। जब कहा जाता है कि तू क्या कर, अपनी सलीब उठा, तो फिर हम क्या कर देते हैं, उसका इनकार भी कर देते हैं, उसका इनकार भी कर देते हैं। फिर किधर गया वो दोस्त, फिर किधर गया वो?
آج ہم یسوع مسیح کے ساتھ چلتے چلتے بھی کئی جگہوں پر ہم انکار کر دیتے ہیں. ہم اس کی پہچان کو کیا ہے، ہم اس کی پہچان کو کیا دیتے، کھو دیتے ہیں. ہم اسے نہیں جانتے اور ہم پترس کی طرف بڑی انگلی اٹھاتے ہیں کہ پترس نے کیا ہے، انکار کیا ہے. پترس نے کتنی دفعہ انکار کیا؟ 3 دفعہ. لیکن جب ہم اپنی زندگی پر غور کرتے ہیں، ہم اپنی چیزوں کو، اپنے دل کے اوپر غور نہیں کرتے. اسی لیے آج ہمیں پترس کو چھوڑ کر اپنی زندگی کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے. ہم نے کتنی بار خداوند یسوع مسیح کا انکار کیا؟ ہم نے کتنی بار یسوع مسیح کو کیا ہے، نظر انداز کیا ہے؟ ہم نے کتنی بار، خدا کا کلام کہتا ہے ہر ایک بات میں شکر گزاری کر، ہم نے کتنی بار خداوند کی شکر گزاری کی ہے؟ اس لیے میرے عزیزو، خدا کا بندہ کیا ہے، وہ کامل تھا، راست باز تھا، اور کیا ہے، سب سے بڑی بات کیا ہے، وہ خدا سے ڈرتا تھا، خدا سے ڈرتا تھا. اور دیکھیے آگے کیا لکھا ہے کہ میرے عزیزو، شکر گزاری چیک کیجئے کہ اس کے پاس کیا ہے، 7 بیٹے اور 3 بیٹیاں پیدا ہوئی، اور اس کے پاس 7,000 بیڑے اور 3,000 اونٹ اور 500 جوڑی بیل اور 500 گدیاں اور بہت سے کیا تھے، نوکر چاکر. اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ وہ اہل مشرق کا بڑا آدمی تھا. کیوں وہ بڑا آدمی بن گیا؟ کیونکہ وہ خدا سے ڈرتا تھا، وہ بدی سے دور رہتا تھا. کیوں وہ خدا نے اسے اہل مشرق کا بڑا انسان بنا دیا، بڑا آدمی بنا دیا، اتنا امیر بنا دیا؟ کیوں بنا دیا؟ کیونکہ وہ خدا کے حکموں پر چلتا تھا. کیوں بنا دیا؟ کیونکہ وہ خدا کے حضور سے اپنی قربانی پیش کرتا تھا. کیوں اسے خدا نے اتنا بلند سرفراز کر دیا؟ کیونکہ وہ خدا کے ساتھ راست بازی کے ساتھ چل رہا تھا، ایمانداری کے ساتھ چل رہا تھا. اور آج میرے عزیزو کیا ہے، اور لکھا ہے کہ پھر آگے ہم دیکھیں 5ویں ورس کے اوپر لکھا ہے، اور جب ان کی ضیافت کے دن پورے ہو جاتے تو ایوب انہیں بلا کر کیا کرتا تھا، بات کرتا تھا، اور صبح کو سویرے اٹھ کر ان سبوں کے کیا کرتا تھا، ان سبوں کے شمار کے موافق سوکنی قربانی یعنی کہ شکر گزاری پیش کرتا. اپنے بچوں کو جب دیکھتا تھا اور ہر ایک کے نام کے لیے وہ کیا کرتا تھا، شکر گزاری کرتا تھا، ہر ایک کے نام کے لیے. جیسے آج بھی میرے عزیزو، موجودہ دور میں بھی کیا ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنے بچوں کا نام لیتے ہیں. جیسے بھائی ارشد کیا ہے، وہ اپنے بچوں کا نام لیتا ہوگا، محمد کا، نعمان کا، نیہا کا، سنیہا کا نام لیتا ہوگا کہ میں اس کے لیے برکت چاہتا ہوں، اس کے لیے شکر گزاری کرتا ہوں. اسی طرح آج بھی میرے عزیزوں، لیکن اس وقت کیا تھا، اس وقت کیا تھا، وہ قربانی پیش کی جاتی تھی، بکروں کی، چھتروں کی، کہ وہ ایوب اس لیے پیش کرتا تھا اور کہتا تھا کہیں میرے بیٹوں سے کوئی خطا تو نہیں ہوئی، میرے بیٹوں سے کوئی گناہ تو نہیں ہو گیا. وہ خدا کے آگے کیا کرتا تھا، اقرار کرتا تھا، اعتراف کرتا تھا، اور خدا کو یہ چیزیں اس کی بڑی پسند ہیں. اور خدا کو اس کی لائف کا جو سٹائل تھا وہ بہت زیادہ پسند تھا. آج ہمیں بھی ایوب کا سٹائل اپنانے کی ضرورت ہے. آج ہم کسی ٹی وی پر دیکھتے ہیں، کسی ایکٹر کو دیکھتے ہیں، ہم بڑے خواہش مند ہوتے ہیں، کاش میں بھی اس طرح ہوں، کاش میں بھی اس طرح ہوں. لیکن ان کی جو روحانی لائف ہے وہ کیا ہے، وہ بہت کیا ہے، بدصورت ہے. ہم کیا ہے، خوبصورتی کو دیکھتے ہیں، لیکن جب اس کی روحانی لائف کو دیکھتے ہیں تو میں بتانا چاہتا ہوں وہ بدصورتی سے بھری ہوئی ہے، وہ گناہ آلودہ سے بھری ہوئی ہے. اسی لیے آج ہم کیا ہے، جسمانی کیا ہے، جسمانی کریکٹر کو اپنانا چاہتے ہیں، لیکن میرے عزیزو روحانی کریکٹر کو اپنانا نہیں چاہتے. کیونکہ روحانی کیا ہے، روحانی کریکٹر کو اپنانے کے لیے ہمیں جسمانی کریکٹر کیا کرنا پڑے گا، چھوڑنا پڑے گا. آج ہم اس بدن کے لیے بڑی محنت کرتے ہیں، اس بدن کے لیے ہم کیا ہے، بڑی محنت کرتے ہیں، ہم سب کچھ کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. لیکن میرے عزیزو اس بدن نے تو فنا ہو جانا ہے، اس بدن نے تو فنا ہو جانا ہے. لیکن جو حقیقی آپ کا بدن ہے، روحانی جو بدن ہے آپ کا، اس نے فنا نہیں ہونا. اس کے لیے ہم اتنی محنت نہیں کرتے. حالانکہ ہم ان چیزوں کے لیے محنت کرتے ہیں، گھر کے لیے، جاب کے لیے، پیسے کے لیے، ہر کھانے پینے کے لیے بڑی محنت کرتے ہیں.
धूप हो, तूफान हो, आंधियाँ हो, लेकिन हम बड़ी मेहनत करते हैं। लेकिन मेरे अजीज़ों, ये सारी चीज़ें क्या हैं, आपके बदन के साथ ख़त्म हो जाएगी। लेकिन मेरे अजीज़ों, काश आपने रूहानी क्या है, रूहानी चीज़ों के लिए क्या हो, रूहानी सेहत के लिए आपने वो चीज़ों को मांगा होता, तो आज क्या है, आप ज़मीन पर भी सेहतमंद थे, जिस्मानी तौर पर भी और रूहानी तौर पर भी सेहतमंद। हालेलुया। इसलिए मेरे अजीज़ों, अय्यूब की जो स्टोरी है बड़ी खूबसूरत है, हमें इससे बड़ा खूबसूरत कैरेक्टर मिलता है और मेरे अजीज़ों लाइफस्टाइल मिलता है। इससे हमें इसे ऐसे बनने की ज़रूरत है। और क्या लिखा है, क्योंकि अय्यूब कहता था शायद मेरे बेटों ने कुछ खता की हो और अपने दिल में खुदा की तकफीर की। उसका मानना था कि हो सकता है कि मेरे बेटे क्या है एक दूसरे के घर में गए हैं, ज़ियाफ़त पे गए हैं। हो सकता है कि इन्होंने क्या है, कोई अबलीस शरीर ने, शैतान ने इनके ज़हन पर, इनके दिल के ऊपर अटैक किया हो। और हो सकता है इसने मेरे खुदा की तकफीर की हो, कोई ऐसी बात इनके मुंह से निकली हो जो खुदा को नापसंद है। इसलिए वो क्या करता था, वो खुदा के हुजूर सारे बच्चों को इकट्ठा करता था और एतराफ़ करता था, बच्चों से एतराफ़ करवाता था, खुद एतराफ़ करता था और खुदा के हुजूर क्या करता था, अपनी कुर्बानी को वो चढ़ाता था शुक्रगुजारी के तौर पर। आज हमें भी अपनी ज़िंदगियों पर गौर करने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है, परखने की ज़रूरत है। मेरे अजीज़ों, अब आपको बकरे छतरे देने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपके और मेरे यीशु मसीह ने अपनी कामिल कुर्बानी क्या कर दी है, अपने लोगों के लिए दे दी है। अपने लोगों के लिए नहीं, बल्कि उसने पूरी दुनिया के लिए ये कुर्बानी दी है। क्योंकि लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। इसलिए ये सबसे बड़ी उसकी कुर्बानी है हमारे लिए। इसलिए अब सारी कुर्बानियाँ कैंसिल हो गई हैं। सिर्फ वो इंसान से ये तवक्को रखता है, अपने लोगों से ये तवक्को रखता है कि मेरे लोग क्या करें। अपने लोगों से वो होंठों की कुर्बानी मांगता है, और होंठों की कुर्बानी क्या है, हर एक बात में शुक्रगुजार। आमीन आमीन। सो ये मुख्तसर मैसेज इस कराने के लिए, आपके लिए, मेरे लिए है। सो हमें खुदावंद ये फजल दे और हिम्मत दे, ताकत दे, ताकि हम इस कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने वाले बने और हमारी ज़िंदगियों से मसीह यीशु के नाम को जलाल मिले। आइए यीशु मसीह के लिए हम ज़ोरदार तारीफ़ करें।